हाँ जी। अच्छा, किसी ने बुरूज का पूछा था, पिलर्स वाली बात समझ नहीं आई, मैं दोबारा बता देती हूँ। पिलर्स वाली बात ये थी, अल्लाह ताला कहते हैं वस्समाइ ज़ातिल बुरूज, आसमान, कसम है आसमान की जो के बुरूज, बुर्ज वाला है। बुर्ज, वो जो बुर्ज खलीफा आपने देखा हुआ है ना सबने, उसको इमेजिन कर ले बस। बुर्ज जब आसमान के ज़ाहिर है थोड़े डिफरेंट होंगे, पिलर्स है आसमान के अंदर। पिलर्स कौन से हैं? पिलर्स दो तरह के होते हैं ना, एक वो पिलर्स होते हैं जिसके ऊपर जैसे घर बनाए जाते हैं ना, फाउंडेशन खड़ी की जाती है बकायदा, छत खड़ी करने के लिए ना, छत रखने के लिए। वो वाले पिलर्स नहीं हैं आसमान में, क्योंकि अल्लाह ताला और सूरतों में कहते हैं खलक़स समावाति बिगैरि अम्द। वो वाले जो पिलर्स है ना, उस पे अल्लाह ताला ने नहीं बनाया। ठीक है। और जो ये वाले पिलर्स हैं, इनका पर्पस कुछ और है, ये हमें पता चल गया कुरान से, ये एग्जिस्ट करते हैं। अब इनमें कुछ असेंशन होती है, डिसेंशन होती है, ऊपर जाना नीचे जाना, कुछ इंफॉर्मेशन का आना, क्या है क्या नहीं है, ये अल्लाह ताला बेहतर जानते हैं, ये हम तक कन्वे नहीं किया गया। ये हमें क्लियर होना चाहिए कि ये वो सहारा देने वाले फाउंडेशन वाले पिलर्स नहीं। तो ये वाटर साइकिल की हमने बात कर ली। दूसरा फैक्टर अल्लाह ताला जिस पे गौर व फिक्र करने का कह रहे हैं वो क्या है? दैट इज वख्तिलाफिल लैली वन नहारी। अब हम जो लोग पाकिस्तान वगैरह में रहते हैं ना, दिन आ रहा है रात जा रही है, 24 आवर का पूरा डे कंप्लीट हो रहा है अर्थ की रोटेशन की वजह से अराउंड इट्स एक्सिस। हमें इसकी इंपॉर्टेंस ही नहीं पता चल रहा कि ये हमारे लिए कितनी इंपॉर्टेंट है ये दोनों चीजें। और अगर रात ना हो तो कितना नुकसान हो जाए हमारा, दिन ना हो तो कितना नुकसान हो जाए। दिन होता है तो सनलाइट जो है उसकी वजह से प्लांट सरवाइव कर रहे हैं, फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस हो रहा है, ऑक्सीजन वो प्रोड्यूस कर रहे हैं, ऑक्सीजन की वजह से हम जिंदा है। सनलाइट नहीं होगी, अगर डे लाइट नहीं होगी तो हम तो फिर जिंदा ही नहीं है, हमारी तो जिंदगी खत्म हो जाएगी। ठीक है। और ऑन द अदर हैंड रात को जो प्लांट्स हैं वो कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस कर रहे होते हैं। हमें कार्बन डाइऑक्साइड की जरूरत ही नहीं है जिंदा रहने के लिए, हमें तो ऑक्सीजन चाहिए। तो जब कार्बन डाइऑक्साइड ज्यादा बढ़ जाएगी फिर क्या होगा? हेडेक्स होंगे, फटीग होगी, जाहिर है फ्रस्ट्रेशन होगी, इतनी ज्यादा स्लीप डेप्रीवेशन होगी, हम कैसे सोएंगे जब कार्बन डाइऑक्साइड इतनी ज्यादा और ऑक्सीजन है नहीं। तो इसलिए अल्लाह ताला ने ये बैलेंस बनाया है रात और दिन का। चेंज होते हैं बार बार, अगर ये चेंज ना हो, अब हम नॉर्वे में देखते हैं और कुछ और इलाकों में 6 6 महीने रात रह रहे, 6 6 महीने दिन रह रहे हैं। अब आप वहां पे थोड़ा स्टडी करें, सुसाइड रेट सबसे ज्यादा किधर है, तो आपको पता चलेगा ये नॉर्वे वगैरह वो कंट्रीज है जहाँ पे सुसाइड रेट सबसे ज्यादा। एंड वन ऑफ द रीजंस दैट दे आइडेंटिफाई वो यही है कि वहां पे डार्कनेस इतनी ज्यादा देर रहती है, जो कि अल्टीमेटली लॉन्ग पीरियड्स ऑफ डार्कनेस वो डिप्रेशन को इंक्रीज कर देता है और सुसाइड को इंक्रीज कर देता है, फ्रस्ट्रेशन बढ़ जाती है इंसान की, सारा कुछ मैंने आपको बता दिया। तो डार्कनेस अगर सिर्फ रहे तो उसके कितने ज्यादा नुकसानात है, और अगर सिर्फ और सिर्फ लाइट रहे तो उसके अलग नुकसानात हैं, क्योंकि लाइट असल में रेगुलेट करती है हमारे स्लीप एंड वेक पैटर्न्स को, नींद का जो सारा पैटर्न है उसको रेगुलेट करती है, हमारे हंगर पैटर्न्स को कंट्रोल करती है, हमारे एक्टिविटी लेवल्स को कंट्रोल कर रही होती है। बहुत सारे हॉर्मोन्स, बहुत सारे केमिकल्स हमारी बॉडी में प्रोड्यूस ही उस वक्त हो रहे होते हैं जब हम दिन की लाइट में वो प्रोड्यूस हो रहे होते हैं, हमारा बॉडी टेम्परेचर हो रहा होता है। लाइट एक्सपोजर जो है वो अलर्टनेस को प्रमोट करता है, मूड रेगुलेशन हमारी होती है, ब्रेन की हेल्थ के लिए इतना जरूरी है। ब्रेन की हेल्थ के लिए दिन की रोशनी कितनी जरूरी है, विटामिन डी हमें सूरज की लाइट से मिल रहा होता है ना, तो हमारी ग्रोथ के लिए कितना जरूरी है विटामिन डी। और जब विटामिन डी कम होता है तो हम कैसे होते हैं? थके हुए और मरे हुए, और कुछ नहीं किया जा रहा होता, चिढ़ रहे होते हैं, गुस्सा कर रहे होते हैं। फिर मेमोरी फॉर्मेशन जो है, हमारा हाफजा, वो दिन में काम कर रहा होता है, वो दिन के वक्त एक्टिव होता है और उसमें चेंजेस आ रही होती हैं और वो डेवलप हो रहा होता है। इसीलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि फजर के वक्त में, सुबह के वक्त में अल्लाह ने मेरी उम्मत के लिए बरकत रखी है। तो सारे के सारे ये फायदे अल्लाह ने सुबह के वक्त में डे लाइट में रखे हैं। तो वो लोग जो कि रात को जागते हैं दिन को सोते हैं, वो लोग इसीलिए किसी पर्पस पे पहुंच नहीं पाते, कोई पर्पस अचीव नहीं कर पाते। आप देखिए अपनी लाइफ में, आप बड़े लोगों को स्टडी करके देख लें, जो सबसे ज्यादा प्रोडक्टिव लोग आपको मिलेंगे ना, आप देखेंगे जिन्होंने सबसे ज्यादा किताबें लिखी हुई हैं, सबसे ज्यादा लेक्चर्स दे रहे हैं, जो सबसे ज्यादा नॉलेज गेन कर रहे हैं या नॉलेज दे रहे हैं, ले रहे हैं या इनोवेशंस कर, वो सारे वो लोग हैं जो मॉर्निंग पीपल हैं, जो सुबह को उठते हैं, सुबह के वक्त का बेहतरीन बेनिफिट ले लेते हैं। और हम ना खुद फजर के वक्त उठ रहे होते हैं, ना अपने बच्चों को फजर के वक्त उठा रहे होते हैं। छुट्टी वाले दिन को हम ऐसे ट्रीट करते हैं कि छुट्टी का तो मतलब ही सोना है, नींद को बढ़ाते जाओ और इतना लंबा 12 1 तक सो, सारा दिन जाया कर दो। हम ये बच्चों की अपनी हैबिट्स क्यों जाया करते, खराब करते हैं? अल्लाह ताला कहते हैं ना सूरतुल इंशिरा में, फाइजा फरगत फंसब व इला रब्बिका फरगब,
فَإِذَا فَرَغْتَ جب تم فارغ ہو جاؤ نا, مطلب چھٹی کا دن مل گیا ہے, جیسے اسکول سے چھٹی ہو گئی یا آفس سے چھٹی ہو گئی ہے, فَإِذَا فَرَغْتَ جب تم فارغ ہو گئے ہو, فَانْصَبْ تو کھڑے ہو جاؤ. کس نے کہا کہ آپ اب آرام کرنا شروع کر دیں, یا یہ آرام کا ٹائم آپ کا شروع ہو گیا؟ فَانْصَبْ آپ کھڑے ہو کے اپنے کاموں میں لگیں. تو سنڈے کوئی اسلام نے کوئی چھٹی نہیں دی ہمیں, ٹھیک ہے, اسلام نے دن اور رات بنا دیا ہے کہ دن میں کام کر لیں, رات میں آرام کر لیں. یہ اس پرٹیکولر ڈیز میں کام کریں, ان پرٹیکولر ڈیز سنڈے میں آرام کریں, ایسا کوئی کانسیپٹ نہیں ہمیں اللہ تعالیٰ نے دیا ہوا. تو سارے ڈیز, آل ڈیز آر مینٹ ٹو بی پروڈکٹیو, کہ ہم پروڈکٹیوٹی کے ساتھ سنڈے کو بھی کام کریں, ٹھیک ہے. اور پھر رات ہے آرام کے لیے. رات وہ ہے جب میلیٹونن پروڈیوس ہوتا ہے ہماری باڈی کے اندر, جو کہ ڈارکنیس میں ریلیکسیشن کو لے کر آتا ہے. ڈارکنیس میں میلیٹونن پروڈیوس ہوتا ہے, یہ کیمیکل کا نام ہے, کیمیکل ہے, باڈی میں بنتا ہے, اور وہ پھر ریلیکسیشن لے کر آتا ہے ہماری باڈی میں. ہمارا دل کرتا ہے ہم سوئیں گے, ہمارا دل کرتا ہے کہ ہم آرام کریں. اور جب ہم باڈی کی جو بایولوجیکل ریدمز ہیں نا, ان کو ڈسٹرب کر دیتے ہیں, تو اس کے ہارمفل ایفیکٹس ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. سورت ہم پڑھتے کمپلیٹ کر لیتے. فائزہ فرغت فانصب وإلی ربک فرغب, اور اپنے رب کی طرف رغبت اختیار کرو, یعنی اپنے رب کی پھر بھی عبادت کرو. اب سنڈے کو آرام کے لیے لیٹ ہی نہ جاؤ, ایسا کوئی کانسیپٹ نہیں. رات کا کانسیپٹ, اس کو سمجھیں, یہ بہت میسڈ اپ کانسیپٹ ہے ہماری لائف میں, اس کو سمجھیں. اب یہ سارے سائنس تھے. اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں, صرف اتنے سے تم سائن دیکھ لو, یہ دو چیزیں اچھی طریقے سے تدبر کر لو, رات کو بیٹھ کے, دن کو بیٹھ کے اکیلے میں. الٹیمیٹلی تم پہنچو گے کدھر, تمہیں پتا چل جائے گا کوئی نہ کوئی ہے, کوئی ہے جس نے اس ساری چیز کو بنایا ہے. ورنہ یہ اتنا سسٹمیٹک سسٹم, اتنا زیادہ ڈسپلن اسٹرکچر, کوئی پلانٹ کسی میں ٹکر ہی نہیں مار رہا, ہر کوئی اپنی ایک باقاعدہ سپیڈ کے ساتھ چل رہا ہے. کسی کی سپیڈ, اگر زمین کی سپیڈ ہی تیز ہو جائے نا روٹیشن کی, ہم تو شاید گر جائیں. اگر جو گریوٹی ہے اس کا اماؤنٹ اوپر نیچے ہو جائے, ہم تو زمین سے چپک جائیں. اگر آکسیجن کا لیول ہی ڈسٹرب ہو جائے, ہم آکسیجن کا لیول ڈائریکٹ برین کو افیکٹ کرتا ہے نا, تو ہمارا تو برین کام کرنا چھوڑ دے. یعنی ایک سرٹن لیول, ایک سرٹن ڈسپلن, ایک اسٹرکچر, سسٹمیٹیکلی جو چیزیں چل رہی ہیں سب کچھ, یہ اس سے تو پتا چل رہا ہے کہ کوئی نہ کوئی ہے بنانے والا. یہ کوئی ایسے چٹکی کے ساتھ آرام سے بگ بینگ تھیوری خود سے نہیں ہوئی, اور خود سے ہو کے تو یہ سارا کچھ نہیں بن گیا, ٹھیک ہے. تو یہ تدبر کے ذریعے پیپل آف انٹلیکٹ پہنچتے ہیں کسی بات پہ, وہ ہے اللہ کے وجود کو جان لینا. اچھا, جو یہ جان لیتا ہے نا کہ اللہ ہے, ٹھیک ہے, یہ اب پہلی سیڑھی ایمان کی ہم چڑھنے لگے ہیں, ٹھیک ہے, جن کو سمجھ نہیں آئی تھی. جہاں سے اب ایمان بننا شروع ہو رہا ہے, اللہ کی پہچان سے, اللہ کی معرفت سے, گاڈ ایگزسٹ, یہ بات ہو رہی ہے. اب دوسرا فیکٹر جو یہ سارا کچھ بتاتا ہے نا, فرض کرے کوئی مسلمان نہیں ہے, اس کو یہ پتا چل گیا کہ گاڈ ایگزسٹ. دوسری بات جو اس کو پتا چلی ہے نا, وہ یہ ہے کہ گاڈ از اونلی ون. اگر زیادہ ہوتے تو لڑائی جھگڑا ہو جاتا, اس طرح اتنا ڈسپلن نہ ہوتا, بلکہ فساد ہوتا, ٹکرے ہو رہی ہوتی, لیولز ڈسٹرب ہو رہے ہوتے. قرآن مجید میں خود اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اگر ایک سے زیادہ خدا ہوتے تو ان میں تو ایک ڈیسیجن پہ ہی نہ کوئی پہنچ پاتا. بھائی, جب ہر آرگنائزیشن کا سی ای او ایک ہوتا ہے, ہر کنٹری کا پریزیڈنٹ ایک ہوتا ہے, پرائم منسٹر ایک ہوتے ہیں, ہر گھر کا سربراہ ایک ہوتا ہے, ہر جگہ کا لیڈر ایک ہے, اور آپ پورے یونیورس کے لیڈر اتنے سارے بنا رہے ہیں, آپ پالیتھیزم میں جا رہے ہیں. اور جو یہ ریلیجنس خود کو مونوتھیسٹ کہتے ہیں, کرسچن, جوڈازم, یہ بھی میں چلے گئے, پالیتھیزم میں چلے گئے, مانتے نہیں ہیں, وہ ایک الگ بات ہے. پھر یہ بدھزم ہے, ہندوازم ہے, یہ سارا کچھ, یہ عقل کہاں چلی گئی, سمجھ آ رہی ہے. تو جو اولو الالباب ہے نا, یہ قرآن پڑھنے سے یہ ہوتا ہے کہ آپ کو پتہ چل جاتا ہے, اچھا میں نے تو عقل استعمال کرنی تھی, عقل استعمال کر کے یہ نشانیاں دیکھنی تھی. اچھا, نشانیاں تو بتا رہی ہیں کہ خدا ایک ہونا چاہیے, زیادہ تو ہونا ہی نہیں چاہیے. اب وہاں سے اب ہمیں پتا چل گیا خدا ہے, نمبر 2 خدا ایک ہے, یہ دو چیزیں ایکسپلور ہو گئی, پتا چل گئی. یہ اب ایمان باللہ کی بنیاد رکھی جا رہی ہے, اللہ پر ایمان کی بنیاد سے رکھی جا رہی ہے. اب پہچان ہو گئی, معرفت وجود میں آ گئی نا, اس کی بیسس پہ کیا ہوتا ہے, جب ہم کسی کو جان لیتے ہیں, ہمارے دل میں ہوتی ہے اس سے محبت. جیسے ہماری شادی ہوتی ہے, جب اسپاؤس جو ہوتا ہے ہم جانتے ہیں تو محبت پیدا ہوتی ہے نا دل کے اندر, محبت جاننے سے محبت بڑھتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہم جتنا زیادہ جانتے جاتے ہیں اتنی زیادہ محبت بڑھتی جاتی ہے. قرآن ہم پڑھتے ہیں, جتنا اللہ کو جانتے ہیں اتنی زیادہ محبت بڑھتی ہے. تو معرفت جیسے ہی کسی کی ہوتی ہے نا, محبت بڑھنے لگ جاتی ہے. محبت پڑے گی نا, دل کرے گا اس کے بارے میں مزید جانیں. مزید اب کیسے جانیں گے, علم حاصل کریں گے. علم کیسے حاصل کریں گے, اللہ کو جاننے کا علم کون سا ہے, اللہ کی جو صفات ہیں,
اللہ کا کلام ہے قرآن مجید، اور اللہ کی صفات ہیں اللہ تعالیٰ کے اسماء الحسنہ میں، ان کے ذریعے سے ہم اللہ تعالیٰ کو جانیں گے اور ان کا ظہور ہم دنیا میں دیکھیں گے. پھر ہم اللہ کے اب علم کو مان رہے ہیں، اللہ کی صفات کو مان رہے ہیں، پھر ہم دیکھیں گے کہ اگر اللہ کریٹر ہے تو اتھارٹی تو پھر اسی کی ہے نا. جو زندہ کر رہا ہے وہی تو مار سکتا ہے. کنٹرول سارا کا سارا تو پھر اس کا ہے. تو کیا اسی کو نہیں پتا ہوگا کیا کرنا ہے کیسے کرنا ہے؟ سورہ ملک میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں نا الا یعلم من خلق، جس نے بنایا اسی کو ہی نہیں پتا سارا کچھ، اور تمہیں پتا ہے سارا کچھ. تو اب اونرشپ اس کی، کیونکہ بنایا اس نے. دیکھیے اگر میرا بچہ ہے نا تو میں ہی اس کی اونر تک بڑا نہیں ہو جاتا. اس طرح اگر اللہ نے بنایا ہے تو ظاہر ہے اللہ ہی اونر ہوا نا ہر چیز کا. اب میں اگر میرا بچہ ہے تو میں ہی اس کے اوپر اتھارٹی فی الحال میری ہے. الٹیمیٹ اتھارٹی تو اللہ کی ہے نا، لیکن ایک سرٹن لیول کی پیرنٹس کی ہوتی ہے، اس کی بات کریں. اس طرح جو اللہ نے ہم سب کو بتایا ظاہر اللہ کی اتھارٹی ہے. اور کنگ ہے اللہ کی اتھارٹی ہے جو کنگڈم کے بغیر نہیں آ سکتی. یہ ساری کی ساری پھر کنگڈم ہے اللہ کی، کنگ ہے اللہ پہ. یہ ساری چیزیں جب ہم اسٹیبلش کر لی، اس کے بعد یا اللہ اب میں صرف تیری عبادت، اب کسی اور کی عبادت میں نے نہیں کرنی. ٹھیک ہے، یہ ایسے ہی ہے. آپ فرض کریں کسی کی امی گمی ہوئی تھی، اس کو پتہ ہی نہیں ہے اس کی امی کون سی ہے. کسی دن فن فیئر میں یا کہیں پہ بھی اس کو اپنی امی مل جائے، پہچان ہوگی نا، معرفت محبت بھی ہو جائے گی امی سے. تو ٹھیک ہے، پھر وہ کیا کہے گا؟ امی اب تو میں صرف آپ کی خدمت کروں گی، کسی اور کی خدمت نہیں کروں گی، آپ کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کروں گی، آپ کے علاوہ میں نے کہیں نہیں جانا. ہوتا ہے نا ایسے. یہی چکر ہے یہاں پہ. اللہ کو پہچان لیا، محبت بڑھ گئی. اللہ سے محبت، اشد حب للہ، جو ایمان والے ہوتے ہیں وہ اللہ کی محبت میں شدید ہوتے ہیں. یہ معرفت میں شدید محبت آتی ہے. ٹھیک ہے، جب قرآن سے نہیں گزریں گے، اللہ کے صفات سے نہیں گزریں گے، محبت بڑھے گی نہیں. محبت بڑھ گئی، پھر الٹیمیٹلی ہم نے یہ کہہ دیا کہ یا اللہ ایاک نعبد، صرف تیری عبادت، اب اور کوئی نہیں، اب کسی کی نہیں. کیونکہ مجھے پتا چل گیا، کیونکہ مجھے پتا چل گیا کہ یہ سارا کچھ اتنا، یہ یونیورس، یہ سسٹمیٹکلی چلنے والا یہ اسٹرکچر، یہ تو تو نے بنایا ہے. سمجھ آ رہی ہے نا کیسے ہم نتیجوں پہ پہنچ رہے ہیں؟ یہ ہوتا ہے تدبر کے ذریعے سے الٹیمیٹلی تفکر کی طرف جانا. ابھی ہم تفکر پہ آئیں گے، پہلے ہم اس کو کنکلوڈ کریں گے. یہ کیا ہو گیا؟ ایمان باللہ. ایمان اللہ پر یہی تو ہے، اللہ کی تصدیق کرنا، اللہ کے ایک ہونے کی تصدیق کرنا، اللہ کی ساری صفات کی تصدیق کرنا. ٹھیک ہے، پہلی آیت ہمیں لے گئی ایمان باللہ پہ. اب ہم اگلی آیت پڑھیں گے، آیت نمبر 191، اور یہ دو ہی آیتیں ہیں جو آج ہم کور کرنے والے ہیں. اگلی آیت دیکھیے، الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم. بس یہ وہ لوگ ہیں. کون لوگ؟ اولو الالباب کا پیچھے ذکر ہوا تھا نا، ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ وہ جب ایک کنکلوژن پہ پہنچ گئے نا، آگے پھر کیا ہوتا ہے؟ یہ وہ لوگ ہیں جو پھر ذکر شروع کر دیتے ہیں، جو اللہ کو یاد کرتے ہیں. کیسے یاد کرتے ہیں؟ کھڑی حالت میں، بیٹھی حالت میں، لیٹے ہوئے، پہلوؤں کے اوپر، کروٹوں میں. اس کا کیا مطلب؟ اس کا مطلب ہے ہر وقت اب وہ اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے ہیں. کیوں؟ وہ میں نے آپ کو بتا دیا، کیونکہ اس انسان نے ڈکلیئر کر دیا ایاک نعبد، صرف تیری میں عبادت کروں. تو اب ہر وقت اللہ تعالیٰ کو یاد کر رہے ہیں، اللہ کی یاد کر رہے ہیں. اللہ کی یاد ہے. تذکرہ کیا ہوتا ہے؟ تذکرہ ریممبر somebody and to remind yourself of somebody. کسی کو یاد کرنا ہے اور خود کو یاد دلواؤ. بھول گئے اگر ہم، کوئی بھول گیا ہے، اس کو یاد دلواؤ کہ جی اللہ کو یاد کرو. اپنے آپ کو میں یاد دلواؤں کہ نہیں اللہ کو مجھے یاد کرنا تھا. اور ذکر جو ہے اللہ کا، وہ چیز ہے جس کے بارے میں واحد چیز جس کو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کثرت سے کرو، کثرت سے. اور کسی چیز کے ساتھ کثیر کا ورڈ نہیں آتا. عبادت کے ساتھ اللہ تعالیٰ کہتا ہے وَاذْكُرُوا اللَّهَ ذِكْرًا كَثِيرًا، ذکر کرو اللہ کا کثیر ذکر، ہر وقت. اور یہاں پہ ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ ہر وقت اللہ کا ذکر کیا جائے. کوئی ایسی حالت نہیں ہے جس میں ہم اللہ کا ذکر نہیں کریں گے. آپ کو پتا ہے الذکر، دا ذکر کون سا ہے؟ قرآن مجید. قرآن مجید کا دوسرا نام ہے الذکر. پھر سورۃ طٰہٰ میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وَأَقِمِ الصَّلَاةَ لِذِکْرِی، میرے ذکر کے لیے تم کیا کرو؟ نماز قائم کرو. تو نماز میں بھی ہم اللہ کو یاد کریں. یعنی کوئی ایسی عبادت بھی نہیں دی گئی جو اللہ کے ذکر سے خالی ہو. چاہے وہ روزہ ہے، زکوٰۃ ہے، حج ہے، ہر عبادت میں، دعا ہے، عمرہ طواف ہے، ہر عبادت میں، قربانی ہے اللہ کے نام سے شروع ہوتی ہے. ہر عبادت اللہ کے ذکر سے شروع ہو رہی ہے. اس کے علاوہ اللہ نے بتا دیا الحمدللہ تملأ المیزان، الحمدللہ کہنا میزان کو بھر دیتا ہے. پھر بخاری کی آخری حدیث میں پتہ چل گیا سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم جو ہے، تو ایسے کلمات ہیں جو ثقلان ہے، جو بھاری ہیں، میزان کے اوپر بھاری ہوں گے. حضرت ابراہیم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج پہ بتایا تھا نا کہ اپنی امت کو بتا دیں کہ جنت کی زمین زرخیز ہے لیکن خالی ہے.
में पौधे आप लगाएं, सुबहान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर, ये पढ़ने के बाद पौधे लगाएं। या फिर अच्छा ठीक है, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्ला पढ़कर पौधे लगाएं। और ला हौला वला कुव्वता इल्ला, ये दोनों हदीसें मिलती है बेसिकली हजरत इब्राहिम वाली ना। और ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्ला के बारे में ये भी हदीस मिलती है कि अल्लाह के अर्श के खजानों में से एक खजाना है। तो ये सब, और बेहतरीन जिक्र आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेहतरीन जिक्र ला इलाहा इल्लल्लाह है। तो इतने सारे जिक्र हमें बताए गए, हर वक्त जिक्र करने की हमें हुक्म दिया गया है बाकायदा। तो ये तदब्बुर करने के बाद ईमान बिल्लाह जब आ जाता है, हम अल्लाह को याद करने लगते हैं हर वक्त, और यही करना चाहिए। और आगे अल्लाह ताला कहते हैं गौर फिक्र कंटिन्यू करना है, वयतफक्करूना फी खल्क़िस समावाति वल अर्द, और ये गौर फिक्र करते हैं आसमान और जमीन की पैदाइश में। अच्छा, तदब्बर और जो तफक्कुर है ना, इसमें बहुत ज्यादा कोई डिफरेंस नहीं है, लेकिन मामूली सा अलबत्ता डिफरेंस है। तफक्कुर क्या होता है, फिक्र से है ना तफक्कुर, तफक्कुर दुबर से है। दुबर होता है, दुबर बैक को कहते हैं ना, बैक साइड को। इसका मतलब है किसी बात की गहराई तक पहुंच जाना, दुबर तक पहुंच जाना, उसकी बात में बिटवीन द लाइंस जो इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट है उस तक पहुंच जाना, ये तदब्बर है। तफक्कुर में आप फिक्र का एलिमेंट ऐड कर देते हैं। फिक्र मतलब अब तदब्बर करके ना, सोच विचार करके अब हम फिक्र भी करें कि मैं सही भी कर रही हूँ कि नहीं। अब हम क्या करेंगे, अपने आप को क्वेश्चन करने लग जाएंगे, अपने आप को पूछेंगे कि जी ये मैं पहले ऐसे नमाज पढ़ी थी, मुझे ऐसे पढ़नी चाहिए या ऐसे पढ़नी चाहिए, मुझे इतना पर्दा करना चाहिए या उतना, मुझे झूठ बोलना चाहिए या सच, वादा करूं या पूरा करूं, कैसे रोजा कैसा रखूं, रोजे में सोऊं ना सोऊं, म्यूजिक मुझे नहीं सुनना या सुनना है नहीं सुनना। ठीक है, बहुत लोगों को कंफ्यूजन। मूवीज मैंने नहीं देखनी नेटफ्लिक्स पे, मैंने रोजे नहीं जाया करने, रोजों वाला टाइम। ये अब फिक्र का एलिमेंट यहाँ पे आता है कि मुझे अब फिक्र हो रही है, ठीक है, आई एम वरिंग अबाउट चूजिंग द राइट पाथ, और उसके बेसिस मेरा मॉडिफाई हो जाएगा बिहेवियर, जो मॉडिफाई होगा दैट विल बी टुवर्ड्स राइटियसनेस। ठीक है, जो नेकी है उसकी तरफ मेरा बिहेवियर जाएगा। और पहले अल्लाह ताला कह रहे हैं तदब्बर करो, पीछे अल्लाह ताला कह रहे हैं आगे पहले कहा तदब्बर, आगे कहा तफक्कुर, बीच में तज़किरा। ये दोनों चीजें मिलजुल के तज़किरा को, अल्लाह के जिक्र को, जिक्र इलाही को जनरेट कर रही है। ये ईमान बिल्लाह ही अभी हमारा चल रहा है। अब आगे देखिए, रब्बना मा खलक़्ता हाज़ा बातिला। फिर अल्लाह ताला कह रहे हैं कि ये जो इंसान है ना, जो उलुल अलबाब था, ये कुछ कर रहा था, तीन किस्म की इबादतें कर रहा था। वो कौन सी थी? तदब्बर, ये भी अल्लाह का हुक्म हो गया, इबादत बन गया। तफक्कुर, अल्लाह का हुक्म हो गया, इबादत बन गया। तजक्कुर, अल्लाह का हुक्म हो गया, ठीक है, इबादत बन गया। आगे अब वो दुआ मांग रहा है। अब अल्लाह ताला कह रहे हैं ये ईया का नाबुदू पे रुकेगा नहीं, ये ईया का नस्ताइन पे जाएगा, कि हम सिर्फ तुझसे ही मांगते हैं, क्योंकि डिपेंडेंट है, वो आजिज है, वो खुद से कुछ नहीं करता। दुआओं का आगाज होगा, और दुआओं में क्या होगा, अल्लाह की तरफ अब वो मुतवज्जा हो रहा है, मांग रहा है, रब्बना मा खलकता हाजा बातिला, ए अल्लाह तूने ये सब कुछ बातिल नहीं पैदा किया, सुभान का फाकिना अज़ाबन, तो पाक है हमें आग के अजाब से बचाने, ये दुआ मांग रहा है। पहला हिस्सा इसका क्या है, ए हमारे रब तूने हमें बेमकसद नहीं पैदा किया। अब जिसने तदब्बर और तफक्कुर कर लिया उसको तो ये पता चल गया कि बेमकसद तो है ही नहीं। बातिल क्या होता है, बातिल हक का ऑपोजिट है ना, ऐसी चीज सच नहीं है या बेमकसद है या जिसका कोई फायदा ही नहीं है, ना ही कोई नुकसान है, या जो किसी नतीजे पे ही नहीं पहुंचती, ये बातिल होता है असल में। तो अब उलुल अलबाब क्या कह रहे हैं, पीपल ऑफ इंटेलेक्ट, स्मार्ट पीपल जो हैं, दे आर सेइंग दैट पूरा का जो यूनिवर्स है, ये सारा जब पर्पसफुल है, ये सारा के ऊपर बेस्ड है, ये सारा एक कंक्लूजन की तरफ लेके जा रहा है, तो मुझे पता चल गया भाई मेरा भी फिर कोई पर्पस है। कुछ भी माँ खलकता हाजा बातिला, ये सारा कुछ या अल्लाह तूने बातिल नहीं पैदा किया। तो मेरी भी जो तखलीक है ना, मैं भी तो क्रिएशन है ना अल्लाह की, जो इतनी सारी क्रिएशन का एक पर्पस है, मुझे ऐसे ही पैदा कर दिया, तो मेरा भी एक पर्पस है, मुझे अल्लाह ने पैदा किया है, मेरा भी फायदा और नुकसान है, और मुझे अल्टीमेटली कंक्लूजन पे पहुंचना है। तो जब ये इंसान को पता चलता है, वो मजीद एक्सप्लोर करता है। अच्छा, इससे आगे कैसे एक्सप्लोरेशन होगी, ये इससे अगली आयत में, ठीक है, अगले ईमान के दर्जात इससे अगली आयत में, जो इंशाल्लाह हम कल पढ़ेंगे, जहाँ पे क्या है, कुछ भी बातिल नहीं है, तो इंसान कहता है सुभानक, या अल्लाह तू पाक है, मतलब तू बुलंद तरीन है। पाक का मतलब होता है कि तू कामिल है, तू हर उस चीज से पाक है जो कि इंसानों में बेसिकली क्रिएशन में एग्जिस्ट करती है। जैसे हम में गलतियां एग्जिस्ट करती हैं, खामियां एग्जिस्ट करती हैं,
में ज़रूरतें एग्जिस्ट करती हैं, हमें बहुत सारी चीज़ों की ज़रूरत होती है, हम में डिपेंडेंसी एग्जिस्ट करती है, हम डिपेंडेंट है दूसरों के ऊपर। अल्लाह में ऐसा कुछ भी नहीं है। अल्लाह ताला हर चीज़ से पाक है, भूख से, प्यास से, नींद से, हर तरह की ज़रूरतों से, स्पाउस से, हर चीज़ से अल्लाह ताला क्या है? औलाद होने से, सबसे, वालिदैन सबसे, हर चीज़ से अल्लाह क्या है? पाक है। या अल्लाह तू परफेक्ट है, ये असल में इसका मतलब है, अल्लाह इज परफेक्ट, अल्लाह कामिल है। अल्लाह का जो स्टेटस है वो सबसे ऊंचा है, उसको कोई पहुंच ही नहीं सकता। अब यहाँ पे ये क्यों कहा जा रहा है कि या अल्लाह तो पाक है? इसलिए कहा जा रहा है, इंसान ये अब डिक्लेयर कर रहा है, ये अब मान रहा है, तस्लीम कर रहा है कि या अल्लाह तू इतना पाक है ना, तू इतना परफेक्ट है कि तुझे सूट ही नहीं करता कि तू कुछ बातिल बना दे, तुझे सूट ही नहीं करता तू कुछ बेमकसद बना दे, तूने हर कुछ पर्पसफुल ही बनाया है, ने हर कुछ इसीलिए बनाया है कि वो एक कंक्लूजन पे पहुंचेगा। तेरी जो सिफात है, सिफत अदल है, उसका तकाजा है कि जो मैं अमल करूं उसका मैं नतीजा देखूं, क्योंकि दुनिया में ये हो रहा होता है, मैं एग्जाम देती हूँ, मेरा रिजल्ट आता है, ठीक है, मैं झूठ बोलती हूँ तो आगे से मुझे अम्मी डांटती हैं, ठीक है, ये रिजल्ट्स हम देख रहे होते हैं। तो दुनिया में भी यही हो रहा है, बाकी जो सारी चीजें उसके ऊपर भी ये रूल अप्लाई कर रहा है। तो जब कुछ पर्पस लेस नहीं है, इसका मतलब है कि एंडिंग होगी, और एंडिंग के बाद एक दोबारा बिगिनिंग होगी। ये रियलाइजेशन हो गई यहाँ पर इंसान को। अल्लाह की जो सिफत अदल है, उसका तकाजा है कि हाँ, जो जो हम करेंगे वो अल्टीमेटली उसका मकाफाते अमल होगा, उसके हम रिजल्ट्स देखेंगे, जजा और सजा होगी, और वो होगी आखिरी दुनिया में। जजा और सजा मुकम्मल, उसका वादा अल्लाह ने आखिरी दुनिया के लिए किया, अगली दुनिया के लिए मेरा मतलब है, सॉरी, हेयर आफ्टर में, आखिरत में, ठीक है? तो फिर इंसान क्या कह रहा है? या अल्लाह तू कुछ बातिल नहीं बना सकता, तू इस सबसे पाक है, और तू ही है कि जो मुझे आग के अजाब से बचा सकता है। अगर मैंने कुछ गलत किया है, इसका मतलब है सजा तो होगी। अब वो खुद इस कंक्लूजन पे पहुंच रहा है, तो मुझे आग के अजाब से बचा ले, यानी जो ईमान बिल्लाह था, वो यहाँ पर ईमान बिल आखिरा में कन्वर्ट हो रहा है। ईमान बिल्लाह देन लेड टू ईमान बिल आखिरा, से यकीन आता जा रहा है पीपल ऑफ इंटेलेक्ट के अल्टीमेटली हमें अजाब से बचना है। अब अगली आयतें जब हम देखेंगे, उसमें देखेंगे जन्नत का भी जिक्र होगा और सारा कुछ। बाकी आगे मजीद किस ईमान की जरूरत है वो भी हम आगे देखेंगे। ये हमने देख लिया, जब हमारी क्रिएशन पर्पस लेस नहीं है, पर्पस है। जब हमारा पर्पस होता है ना, तो हमारी कुछ जिम्मेदारियां होती हैं, राइट्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती हैं, जिन्हें हमने फुलफिल करना होता है। उनको जब हम फुलफिल करेंगे, जाहिर हमसे सवाल पूछा जाएगा, माँ बाप का हक किया था कि नहीं, बच्चों की तरफ जिम्मेदारी पूरी की थी कि नहीं, अकाउंटेबिलिटी होगी। जब अकाउंटेबिलिटी का एलिमेंट एग्जिस्ट करता है, इसका मतलब है रिवॉर्ड एंड पनिशमेंट, जजा और सजा तो होके ही रहेगी। अगली आयत इंशाल्लाह और कल की क्लास में पढ़ेंगे। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।